वेलकम टू लर्न एंड एक्सप्लोर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आज हम बात कर रहे हैं एक बहुत ही खास सफ़र की, उम्रा की। जी बिल्कुल। लाखों लोगों की ख्वाहिश होती है ये सफ़र करने की, और अक्सर ये हज जैसे बड़े सफ़र का पहला कदम भी समझा जाता है। सही। खुद उम्रा भी अपनी जगह एक मुकम्मल इबादत है। इसकी रूहानी अहमियत भी बहुत है। कहा जाता है गुनाहों से पाकी मिलती है, जन्नत की बशारत है। अल्लाह के मेहमान होते हैं उम्रा करने वाले। बिल्कुल, अल्लाह के मेहमान। और देखें, ये सिर्फ एक आप कह सकते हैं सियाहती सफ़र नहीं है, इसकी तैयारी बहुत अहम है। हाँ, तैयारी। और सिर्फ सामान बांधना नहीं, असल तैयारी तो रूहानी है, दिल की, नीयत की। और ये तैयारी, मेरा मतलब है, अभी से शुरू होनी चाहिए, सफ़र से बहुत पहले। अच्छा। जैसे हज मबरूर का तसव्वुर है ना, यानी मकबूल हज, तो उम्रा भी उसी कबूलियत के हुसूल का एक जरिया है। मकसद सिर्फ जाकर कुछ रस्में अदा करना नहीं, ठीक। बल्कि उस सफ़र से कुछ सीख कर एक बेहतर इंसान, बेहतर मुसलमान बनकर लौटना है। तो ये सफ़र घर से ही शुरू हो जाता है असल में? यकीनन। कुछ इब्तदाई कदम हैं जिनका जिक्र मिलता है, जैसे दूसरों से माफ़ी मांगना अगर किसी का दिल दुखाया हो। बहुत ज़रूरी है, दिल साफ करके जाना चाहिए। और कर्ज, अगर किसी का कर्ज देना है तो वो अदा करना, या कम से कम उसका कोई इंतज़ाम करना। जी, ये भी बहुत अहम है, जिम्मेदारियां पूरी करके निकलें। फिर सफ़र से पहले 2 रकत नफल नमाज का भी जिक्र है। दुआ करना। अल्लाह से मदद मांगना, आसानी तलब करना, सफ़र की कबूलियत की दुआ। और आजकल तो टेक्नोलॉजी भी मदद करती है, कुछ ऐप्स वगैरह भी हैं। हाँ, काफ़ी मुफीद ऐप्स हैं, दुआओं की गाइड्स हैं, उम्रा के तरीके समझाने वाली ऐप्स हैं, वो डाउनलोड कर लेनी चाहिए। सही। ये जो सारी बातें हैं ना, माफ़ी मांगना, कर्ज अदा करना, ये असल में हमारी ज़हनियत को तैयार करती हैं। ये सिर्फ लॉजिस्टिक्स नहीं है, ये नियत को खालिस करने का, शुरू से ही अल्लाह की मदद शामिल हाल रखने का तरीका है। यानी सफ़र जहाज में बैठने से पहले ही शुरू हो गया है। बिल्कुल, पहले कदम से। और हदीस में भी आता है कि मुसाफिर की दुआ कबूल होती है। हाँ, सुना है। तो जब मकसद इतना पाकीज़ा हो तो हर कदम पर अल्लाह की मदद मांगनी चाहिए। और फिर मंजिल देखें, मक्का मुकर्रमा, सुभान अल्लाह। वो जगह जहां एक नमाज का सवाब 1,00,000 नमाजों के बराबर है। 1,00,000? जी। और मदीना मुनव्वरा में 1,000 गुना। अगरचे मदीना अक्सर लोग उम्रा के बाद या हज के साथ जाते हैं, ठीक। लेकिन इतने ज्यादा सवाब के साथ एक जिम्मेदारी भी है। वो क्या? वो ये कि उन मुक़द्दस मकामात पर गुनाहों से बचने का ख़ास ख्याल रखना है, क्योंकि जैसे नेकी का अजर बढ़ता है, वैसे ही वहाँ गुनाह की संगीनी भी बढ़ जाती है। ये बहुत अहम नुक्ता है। अच्छा, अब आते हैं उस चीज़ की तरफ जो उम्रा का एक लाजमी हिस्सा है, एहराम। जी, एहराम। ये अक्सर लोग समझते हैं शायद सिर्फ लिबास है। ये क्या है असल में? अच्छा सवाल है। देखें, एहराम सिर्फ लिबास नहीं है, ये एक ख़ास हालत है, एक कैफियत। स्टेट ऑफ बीइंग आप कह लें। हालत? जी, एक रूहानी और जिस्मानी हालत, जिसमें कुछ चीज़ें मना हो जाती हैं, कुछ पाबंदियां लग जाती हैं। अच्छा। और इस हालत में दाखिल होने के लिए एक हद मुकर्रर है, मीकात कहते हैं उसे। मीकात, हाँ सुना है ये लफ्ज़। इस मीकात पर पहुंचने से पहले पहले नियत करनी होती है एहराम की। ठीक है, तो एहराम में क्या क्या शामिल है? बुनियादी तौर पर 3 चीज़ें। एक तो एहराम का लिबास या उसके कवानीन की पाबंदी, दूसरी नियत, और तीसरी तलबिया पढ़ना। तलबिया, यानी लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। जी बिल्कुल, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। तो ये 3 चीज़ें मिलकर एहराम बनाती हैं, लिबास, नियत और तलबिया। जी हाँ। लिबास में मर्दों और ख़वातीन के लिए क्या फ़र्क है? ख़वातीन के लिए कोई ख़ास लिबास मुकर्रर नहीं है, वो अपना आम सादा बापर्दा लिबास पहन सकती हैं, जैसे अबाया या शलवार कमीज दुपट्टे के साथ। कोई भी रंग? जी, कोई भी सादा रंग, बस बहुत ज़्यादा भड़कीला या पुरकशिश ना हो। असल चीज़ पर्दा है। अलबत्ता 2 चीज़ें मना है, दस्ताने नहीं पहन सकती, अच्छा, दस्ताने नहीं? और वो ख़ास निकाब जिसमें आँखों के लिए सुराख होते हैं, वो भी नहीं पहन सकती। तो चेहरा खुला रहेगा? चेहरा खुला रहेगा, लेकिन अगर ज़रूरत हो, जैसे नामहरम सामने हो, तो अपने स्कार्फ या दुपट्टे का पल्लू आगे करके चेहरा छुपा सकती हैं। ठीक है। और जूते?
عام جوتے پہن سکتی ہیں، کوئی پابندی نہیں۔ اور مردوں کے لیے ان کا تو وہ خاص سفید لباس ہوتا ہے۔ جی، مردوں کے لیے 2 سفید بغیر سلی ہوئی چادریں ہوتی ہیں، ایک نیچے باندھتے ہیں ایزار اور ایک اوپر اوڑھتے ہیں ردا۔ بغیر سلی ہوئی؟ جی، یہ شرط ہے، کوئی بھی سلا ہوا کپڑا جو جسم کی بناوٹ کے مطابق ہو وہ نہیں پہن سکتے۔ جیسے قمیض، کرتا، پینٹ، شلوار، بنیان، انڈرویئر، یہ سب منع ہے۔ سر ڈھانپنا بھی منع ہے مردوں کے لیے؟ جی بالکل، احرام کی حالت میں مرد سر نہیں ڈھانپ سکتے، نہ ٹوپی، نہ پگڑی، نہ چادر سے۔ اور جوتوں کا کیا حکم ہے؟ جوتوں میں سینڈل یا چپل پہن سکتے ہیں جن میں پاؤں کا اوپر والا حصہ، خاص طور پر ٹخنے، ننگے رہیں۔ ٹخنے ننگے رہیں؟ جی، یعنی بند جوتے نہیں پہن سکتے۔ سپورٹس سینڈل یا کراکس ٹائپ کے جوتے جن میں ٹخنے کھلے ہوں وہ ٹھیک ہے۔ کچھ عملی مشورے بھی ہوتے ہیں احرام باندھنے سے پہلے کے لیے؟ ہاں جی بالکل، احرام کی نیت کرنے سے پہلے کچھ چیزیں کر لینا مستحب ہیں، یعنی بہتر ہے، جیسے غسل کرنا۔ اچھا، نہا لینا بہتر ہے؟ جی، اور خوشبو لگانا بھی اچھا ہے۔ مرد اپنے جسم پر لگا سکتے ہیں لیکن احرام کی چادروں پر نہیں۔ احرام کی چادروں پر نہیں؟ نہیں، نیت کے بعد تو جسم پر بھی خوشبو نہیں لگانی، یہ نیت سے پہلے کی بات ہے۔ ٹھیک ہے۔ اسی طرح ناخن کاٹ لینا، غیر ضروری بال صاف کر لینا، یہ سب احرام میں داخل ہونے سے پہلے کر لینا چاہیے۔ اور وہ جو ایک ٹپ دی جاتی ہے کہ اگر ڈائریکٹ فلائٹ ہو تو گھر سے ہی نیچے والی چادر پہن لیں۔ ہاں، یہ ایک عملی آسانی ہے۔ اگر فلائٹ سیدھی جدہ جا رہی ہے تو مرد گھر سے یا ایئرپورٹ سے ہی اپنی پینٹ یا شلوار کے نیچے احرام کی آزار پہن سکتے ہیں، تاکہ جہاز میں آسانی ہو۔ جی، پھر جہاز میں جب میقات کا اعلان ہو تو بس اوپر کے کپڑے اتار کر اوپر والی چادر یعنی ردا اوڑھ لیں، وقت بچ جاتا ہے۔ یہ تو اچھی ترکیب ہے۔ اچھا، اب میقات اور نیت کی بات، جہاز میں کب پتہ چلتا ہے؟ عام طور پر پائلٹ اعلان کرتے ہیں جدہ اترنے سے تقریباً آدھا گھنٹہ پہلے۔ تو اسی وقت نیت کرنی ہے؟ جی، وہ اعلان ہی اسی لیے کرتے ہیں کہ جو لوگ عمرے کی نیت کرنا چاہتے ہیں وہ کر لیں۔ نیت دل کے ارادے کا نام ہے، زبان سے بھی کہہ لیں تو اچھا ہے۔ اللہم انی ارید العمرۃ فیسرھا لی وتقبلھا منی۔ یہ نیت میقات کراس کرنے سے پہلے ضروری ہے؟ جی بالکل، میقات سے گزرنے سے پہلے نیت ہو جانی چاہیے۔ احرام کے کپڑے آپ پہلے پہن سکتے ہیں لیکن نیت میقات کے قریب ہی کریں۔ کچھ لوگ پوچھتے ہیں کیا گھر سے ہی نیت کر سکتے ہیں؟ اجازت تو ہے لیکن عام طور پر اس کی سفارش نہیں کی جاتی۔ کیوں؟ کیونکہ جیسے ہی آپ نیت کر لیں گے آپ پر احرام کی پابندیاں شروع ہو جائیں گی، تو بلا ضرورت اتنی جلدی پابندیوں میں آنے کا کیا فائدہ؟ بات تو ٹھیک ہے۔ اچھا، نیت کر لی، پھر تلبیہ پڑھنا شروع کرنا ہے؟ جی، مرد اونچی آواز میں، خواتین آہستہ آواز میں۔ لبیک اللہم لبیک۔ اور یہ کب تک پڑھنا ہے؟ یہ تلبیہ طواف شروع کرنے تک جاری رکھنا ہے۔ یہ ایک طرح سے اللہ کے دربار میں حاضری کا اعلان ہے۔ ٹھیک ہے۔ اب جب کوئی احرام کی حالت میں آ گیا تو پابندیاں شروع ہو گئیں، کون کون سی چیزیں منع ہیں؟ جی، کچھ اہم پابندیاں ہیں، جیسے جسم سے بال نوچنا یا کاٹنا منع ہے، سر کے ہوں یا داڑھی کے یا کہیں اور کے۔ ناخن کاٹنا بھی منع ہے؟ جی، ناخن کاٹنا بھی منع ہے۔ خوشبو استعمال کرنا منع ہے، نہ کپڑوں پر نہ جسم پر۔ ٹھیک۔ میاں بیوی والے تعلقات یا اس طرح کی گفتگو منع ہے۔ خشکی پر شکار کرنا منع ہے۔ اور مردوں کے لیے سر ڈھانپنا اور سلے ہوئے کپڑے؟ جی، یہ ہم نے پہلے ذکر کیا۔ اور خواتین کے لیے دستانے اور وہ مخصوص نقاب پہننا منع ہے۔ ایک اور چیز، نکاح کرنا یا کروانا یا پیغام دینا بھی منع ہے؟ جی، احرام کی حالت میں یہ بھی منع ہے۔ اگر غلطی سے کچھ ہو جائے، جیسے کسی کے کپڑوں سے خوشبو لگ گئی؟ اگر انجانے میں لگ جائے تو فوراً دھو لیں۔ اگر کوئی بال خود بخود ٹوٹ کر گر جائے تو کوئی حرج نہیں، جان بوجھ کر کرنے سے بچنا ہے۔ صحیح۔ اچھا جی، احرام باندھ لیا، میقات پر نیت کر لی، تلبیہ پڑھتے ہوئے مکہ مکرمہ پہنچ گئے، اب کیا؟ اب عمرے کا پہلا عملی رکن، طواف۔ طواف یعنی کعبہ شریف کے گرد چکر لگانا؟ جی، 7 چکر، گھڑی کی سوئیوں کے مخالف سمت میں اینٹی کلاک وائز۔ اور اس کے لیے وضو ضروری ہے؟ بہت ضروری۔ طواف کے لیے باوضو ہونا شرط ہے، جیسے نماز کے لیے وضو شرط ہے۔ ٹھیک۔ طواف کہاں سے شروع کرنا ہے؟ حجر اسود سے، کعبہ کے اس کونے سے جس میں وہ سیاہ جنتی پتھر نصب ہے۔ وہاں کوئی نشانی ہوتی ہے؟ جی، آج کل وہاں سبز لائٹیں بھی لگی ہوئی ہیں سیدھ میں۔ آپ حجر اسود کے سامنے آئیں، اس کی طرف اشارہ کریں اور بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر پہلا چکر شروع کریں۔
इशारा करें, बोसा देना या छूना? अगर आसानी से किसी को धक्का दिए बगैर मुमकिन हो तो छू लें या बोसा दे दें, लेकिन अगर रश हो तो दूर से ही इशारा करके अल्लाहु अकबर कहना काफी है। ठीक है। मर्दों के लिए तवाफ में कुछ खास काम भी हैं? जी, 2 सुन्नतें हैं मर्दों के लिए। एक है इज्तिबा, इस्तिबा? यानी अपनी ऊपर वाली चादर रिदा को दाएं बगल के नीचे से निकालकर बाएं कंधे पर डालना। इससे दायां कंधा नंगा हो जाता है। ये कब करना है? ये तवाफ के पूरे 7 चक्करों के दौरान करना है। 7 चक्करों में? जी, और दूसरा काम है रमल। रमल? ये सिर्फ पहले 3 चक्करों में करना है। इसमें मर्द थोड़ा अकड़ कर छोटे कदमों से तेज तेज चलते हैं, जैसे पहलवान चलते हैं। अच्छा, पहले 3 चक्करों में तेज चलना? जी, ये ताकत का इजहार है। बाकी 4 चक्कर मामूल की रफ्तार से। अलबत्ता अगर खवातीन साथ हैं तो उनकी रफ्तार से चल सकते हैं। तवाफ के दौरान क्या पढ़ना चाहिए? कोई खास दुआ लाजिम नहीं है। आप जिक्र करें, कुरान पढ़ें, दुरूद शरीफ पढ़ें, अपनी जुबान में दुआ मांगें। कोई भी दुआ? जी, अलबत्ता एक कोना है रुकने यमानी, हजरे अस्वद से पहले वाला कोना। हाँ। उस कोने और हजरे अस्वद के दरमियान एक दुआ पढ़ने की बहुत फजीलत आई है। रब्बुना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरत हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। ये हर चक्कर में पढ़ें? जी, इस हिस्से में ये दुआ पढ़ना बहुत अच्छा है। और हर चक्कर जब हजरे अस्वद के पास से गुजरे तो दोबारा इसी तरह इशारा करके अल्लाहु अकबर कहें। ये दूसरे चक्कर के शुरू से 7वें चक्कर के शुरू तक करना है। ठीक है, 7 चक्कर मुकम्मल हो गए, 8वें बार हजरे अस्वद पर पहुंचे तो अब अल्लाहु अकबर नहीं कहना, तवाफ मुकम्मल हो गया। अब मर्द अपना दायां कंधा ढांप लें, यानी इस दबा खत्म। सही। एक अहम सवाल, हाँ, अगर तवाफ करते हुए वुजू टूट गया तो तवाफ वहीं रोक दें, जाकर वुजू करें। वुजू कहाँ करें? हरम में जमजम के कूलर्स के पास अक्सर वुजू की जगह बनी होती हैं, आसानी से मिल जाती हैं। वुजू करके वापस आकर जिस चक्कर में वुजू टूटा था वो चक्कर हजरे अस्वद से दोबारा शुरू करना है। पिछले नामुकम्मल चक्कर को शुमार नहीं करना। यानी अगर तीसरे चक्कर में वुजू टूटा तो वुजू के बाद तीसरा चक्कर शुरू से करेंगे? जी बिल्कुल, तीसरा चक्कर शुरू से। एक और बात, काबा को छूने के बारे में, खुशबू का भी कोई मसला था? हाँ, ये एहतियात करनी है कि काबा की दीवार पर, खास तौर पर रुकने यमानी के करीब, बाज़ औक़ात खुशबू लगी होती है। एहराम में खुशबू लगाना मना है, तो छूने से पहले देख लें। सिर्फ हजरे अस्वद और रुकने यमानी को छूने की तरगीब है, अगर मुमकिन हो और खुशबू ना लगी हो। ठीक है, तवाफ मुकम्मल हो गया। अब 2 रकात नमाज पढ़नी है, वाजिब तवाफ। कहाँ पढ़नी है? अफजल तो ये है कि मकाम इब्राहिम के पीछे पढ़ें, इस तरह के मकाम इब्राहिम आपके और काबा के दरमियान हो। अगर वहाँ बहुत रश हो तो मस्जिद अल हराम में कहीं भी पढ़ सकते हैं, कोई हर्ज नहीं। इन 2 रकात के बाद खूब दुआ करें और फिर जमजम का पानी पिएं, पेट भर कर पिएं, सर पर डालें। जमजम पीते हुए भी दुआ कबूल होती है। माशाल्लाह। अच्छा, तवाफ और नमाज हो गई, अब उम्रे का अगला मरहला? अगला मरहला है सई। सही? जी, सफ़ा और मरवा की 2 पहाड़ियों के दरमियान 7 चक्कर लगाना। यह हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम की सुन्नत की पैरवी है। सफ़ा और मरवा के दरमियान 7 चक्कर, इसके लिए भी वुजू शर्त है? शर्त नहीं है, लेकिन अफजल और बेहतर है कि बावजू हो। ठीक है, सही कहाँ से शुरू करनी है? सई हमेशा सफ़ा से शुरू होती है। सफ़ा से? जी, जब सफ़ा के करीब पहुंचे तो कुरान की आयत पढ़ें, इन्ना सफ़ा वल मरवा मिन शआइरिल्लाह। ठीक। फिर सफ़ा पर चढ़कर किबला रुख होकर हाथ उठाकर दुआ करें, अल्लाह की बड़ाई बयान करें, तकबीर कहें और वो ख़ास दुआ पढ़ें, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक ला। वो 3 बार पढ़नी है? जी, 3 बार पढ़ना और हर बार के बाद अपनी दुआएं मांगना मसनून है। फिर सफ़ा से मरवा की तरफ चलना है, ये पहला चक्कर? जी, सफ़ा से मरवा पहला चक्कर। रास्ते में 2 सब्ज निशान आएंगे। हाँ, वो ग्रीन लाइट्स। उनके दरमियान मर्दों को थोड़ा तेज चलना या दौड़ना है, ख़वातीन नॉर्मल चलेंगी। ठीक है। मरवा पहुंचकर फिर किबला रुख होकर वैसी ही दुआ करनी है जैसे सफ़ा पर की थी। वही तस्बीहात और दुआ 3 बार, बीच में अपनी दुआएं। फिर मरवा से वापस सफ़ा, ये दूसरा चक्कर? बिल्कुल, मरवा से सफ़ा दूसरा चक्कर। इसी तरह चलते रहना है जब तक 7 चक्कर पूरे ना हो जाएं। तो पहला,
تیسرا، پانچواں، ساتواں چکر صفا سے مروہ، جی اور دوسرا، چوتھا، چھٹا چکر مروہ سے صفا۔ بالکل صحیح۔ تو ساتواں چکر کہاں ختم ہوگا؟ ساتواں چکر مروہ پر ختم ہوگا۔ مروہ پر؟ اچھا، وہاں ختم کر کے کوئی خاص دعا؟ نہیں، ساتواں چکر مروہ پر ختم کرنے کے بعد کوئی خاص دعا نہیں ہے، صحیح مکمل ہو گئی۔ ٹھیک ہے، صحیح کے دوران کیا پڑھنا ہے؟ اس میں بھی آپ آزاد ہیں، ذکر کریں، دعا مانگیں، قرآن پڑھیں، دل سے جو نکلے اپنی زبان میں مانگیں۔ صحیح بھی ہو گئی۔ اب آخری کام۔ جی، عمرے کا آخری رکن، سر کے بال منڈوانا یا کٹوانا۔ حلق یا تقصیر جسے کہتے ہیں۔ جی، حلق یعنی پورا سر منڈوانا، تقصیر یعنی بال چھوٹے کروانا۔ اس میں مردوں اور خواتین کے لیے کیا حکم ہے؟ مردوں کے لیے دونوں جائز ہیں، لیکن حلق یعنی سر منڈوانا افضل ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حلق کروانے والوں کے لیے 3 بار دعا فرمائی ہے۔ اچھا، تقصیر میں یہ ہے کہ پورے سر کے بال ایک جیسے چھوٹے کروا لیے جائیں، کینچی سے یا مشین سے۔ وہ جو ایک بات کہی جاتی ہے کہ اگر حج قریب ہو تو؟ ہاں، اگر کسی نے عمرہ حج کے دنوں کے قریب کیا ہے اور آگے حج کا ارادہ ہے، حج تمتع، تو ان کے لیے بہتر ہے کہ عمرے کے بعد تقصیر کروا لیں تاکہ حج کے بعد پھر حلق کروا سکیں۔ ٹھیک ہے۔ اور خواتین کے لیے؟ خواتین کے لیے صرف تقصیر ہے، حلق نہیں ہے۔ وہ اپنی چوٹی یا بالوں کے آخر سے 1 انگلی کے پور کے برابر بال کاٹ لیں گی۔ یہ وہ خود بھی کر سکتی ہیں؟ جی، خود بھی کر سکتی ہیں یا کوئی محرم بھی کاٹ سکتا ہے۔ بہتر ہے کہ ہوٹل واپس جا کر اطمینان سے کریں۔ تو جیسے ہی حلق یا تقصیر ہو گئی، عمرہ مکمل ہو گیا، الحمدللہ۔ اور احرام کی پابندیاں؟ سب ختم۔ اب عام لباس پہن سکتے ہیں، خوشبو لگا سکتے ہیں، جو کچھ منع تھا وہ سب جائز ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ تو یہ 4 بنیادی ارکان ہیں: احرام، طواف، سعی اور حلق یا تقصیر۔ جی، بنیادی طور پر یہی ہے۔ دیکھیں، عمل بہت سادہ ہے، لیکن اس کی روح کو سمجھنا ضروری ہے۔ روح؟ یعنی خلوص، اللہ کے لیے کرنا۔ اگر کوئی مستحب دعا بھول بھی جائے تو پریشان نہ ہو، فرائض اور واجبات ٹھیک ادا ہوں، دل اللہ کی طرف متوجہ ہو۔ صحیح۔ اور وہاں جا کر صرف اپنے لیے نہیں، اپنے گھر والوں، دوستوں اور پوری امت کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ یہ قبولیت کی جگہیں ہیں۔ بالکل۔ اور جو وقت مکہ میں ملتا ہے، خاص کر اگر حج تک رکنا ہو، تو اس کی بہت قدر کرنی چاہیے۔ یقیناً زیادہ سے زیادہ وقت حرم میں گزارنا چاہیے، نمازیں جماعت سے، نوافل، طواف، تلاوت، صدقہ خیرات۔ جی، اور ایک چیز جو وہاں ہوتی ہے، ہر فرض نماز کے بعد جنازہ۔ ہاں، تقریباً ہر نماز کے بعد۔ اس کا طریقہ سیکھ لینا چاہیے، بہت آسان ہے۔ 4 تکبیریں ہوتی ہیں، پہلی کے بعد فاتحہ یا ثنا، دوسری کے بعد درود، تیسری کے بعد میت کے لیے دعا، چوتھی کے بعد سلام۔ اس میں شرکت کا بھی بہت ثواب ہے۔ بالکل۔ آخر میں بس ایک بات، یہ سفر واقعی زندگی بدلنے والا ہو سکتا ہے۔ مقصد صرف جا کر آنا نہ ہو، مقصد ایک مقبول عمل ہو، ایسا کہ واپسی پر انسان پہلے سے بہتر ہو، گناہوں سے پاک۔ جی، اور اصل چیلنج یہ ہے کہ اس سفر سے جو سیکھا، جو روحانیت محسوس کی، اسے واپس آ کر اپنی زندگی میں کیسے باقی رکھا جائے۔ یہ بہت اہم سوال ہے۔ اس سفر کا اثر دیر تک کیسے قائم رہے؟ یہی اصل کامیابی ہے کہ اس سفر کی برکتیں ہماری باقی زندگی میں نظر آئیں۔ بہت خوب۔ واقعی یہ غور کرنے کی بات ہے۔ امید ہے یہ گفتگو سننے والوں کے لیے مفید رہی ہوگی۔ انشاءاللہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔